रैप्चर, दुल्हन का जिंदा आसमान पर उठाया जाना। दुल्हन का आसमान पर उठाया जाना, ये एकदम से आंख झपकते ही हो जाएगा। खुदावंद यीशु बादलों पर अपनी दुल्हन को लेने आएंगे और जो मसीह में मरे होंगे वो भी जिंदा होकर हवा में उड़कर खुदावंद यीशु मसीह का इस्तकबाल करेंगे। हम इस बात को जानने के लिए कलाम मुक़द्दस में से पढ़ते हैं। पहला थिस्सलुनीकियों 4 बाब 15 से 17 आयत तक। चुनाचे हम तुमसे खुदावंद के कलाम के मुताबिक कहते हैं कि हम जो जिंदा हैं और खुदावंद के आने तक बाकी रहेंगे, सोए हुओं से हरगिज़ आगे ना बढ़ेंगे, क्योंकि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ते की आवाज़ और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा, और पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे, फिर हम जो जिंदा बाकी होंगे उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे, ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें और इस तरह हमेशा खुदावंद के साथ रहें। मेरे अजीज़ों, हम इन आयत से सीखते हैं कि सिर्फ वही मुर्दे ज़िंदा होंगे जो मसीह में मुए हैं। बाकी मुर्दे ज़िंदा नहीं होंगे, और जो ज़िंदा होंगे यानी कि जो मसीह की दुल्हन होगी वो ही आसमान पर उठाई जाएगी। हम कलाम मुक़द्दस में से एक और हवाला पढ़ते हैं, मुकाशवा 12 बाब 5 आयत। और वो बेटा जनी यानी वो लड़का जो लोहे के आसा से सब कौमों पर हुकूमत करेगा, और उसका बच्चा यकायक खुदा और उसके तख्त के पास तक पहुंचा दिया गया। यानी मेरे अज़ीज़ों, ये सब कुछ बहुत तेज़ी, बहुत जल्दी के साथ हो जाएगा। कलीसिया जो कि एक औरत को पेश करती है, उसमें से बहुत थोड़े लोग जो कि उस बेटे को पेश करते हैं, वो बेटा यानी कि दुल्हन आसमान पर उठाई जाएगी, और वो औरत यानी कि बाकी के कलीसिया ज़मीन पर ही रह जाएगी। इसके लिए हम कलाम मुक़द्दस में से एक हवाला देखते हैं, मुकाशवा 12 बाब उसकी 6 आयत। वो औरत उस बियाबान को भाग गई जहाँ खुदा की तरफ से उसके लिए एक जगह तैयार की गई थी, ताकि वहाँ 1260 दिन तक उसकी परवरिश की जाए। इससे हमें ये पता चलता है कि सारी कलीसिया जब खुदावंद यीशु मसीह आएंगे तैयार नहीं होगी। जो तैयार होगी सिर्फ उसी को ले जाएंगे जो फ़ातहमंद ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो रूह के माफ़िक चल रहे हैं, जो खुदावंद के हुक्मों पर अमल कर रहे हैं, जो तारीकी के कामों में नहीं पड़े। खुदावंद उनको लेने आ रहे हैं। खुदावंद यीशु अपनी दुल्हन को लेने आ रहे हैं। इसके लिए हम कलाम मुक़द्दस में लिखा है, पहला थिस्सलुनीकियों 5 बाब 5 से 9 आयत। तुम नूर के फर्जंद हो, दिन के फर्जंद हो। हम ना रात के हैं ना तारीकी के। बस औरों की तरह सो न रहें, बल्कि जागते और होशियार रहें, क्योंकि जो सोते हैं रात ही को सोते हैं, और जो मतवाले होते हैं रात ही को मतवाले होते हैं। मगर हम जो दिन के हैं, ईमान और मोहब्बत का बख्तर लगाकर और नजात की उम्मीद का खोद पहनकर होशियार रहें, क्योंकि खुदा ने हमें गज़ब के लिए नहीं बल्कि इसलिए मुकर्रर किया कि हम अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से नजात हासिल करें। मेरे अज़ीज़ों, इसलिए जागते रहें,
دعا میں مشغول رہیں اور ہوشیار رہیں، ابلیس کے کاموں سے، اس کی چالاکیوں سے، روح سے بھرتے رہیں، خداوند پر ایمان رکھیں، وہ اپنی دلہن کو لینے آ رہے ہیں، غلط تعلیموں میں نہ پڑ جائیں۔ خداوند یسوع مسیح نے ہمیں پہلے ہی بتا دیا ہے کہ خبردار رہیں، ہوشیار رہیں۔ متی کی انجیل 24 باب 23 آیت سے 27 آیت تک ہم کلام مقدس میں سے پڑھتے ہیں۔ کلام میں یوں لکھا ہے، اس وقت اگر کوئی تم سے کہے کہ دیکھو مسیح یہاں ہے یا وہاں ہے تو یقین نہ کرنا، کیونکہ جھوٹے مسیح اور جھوٹے نبی اٹھ کھڑے ہوں گے اور ایسے بڑے بڑے نشان اور عجیب کام دکھائیں گے کہ اگر ممکن ہو تو برگزیدوں کو بھی گمراہ کر لیں۔ دیکھو میں نے پہلے ہی تم سے کہہ دیا ہے، بس اگر وہ تم سے کہیں کہ دیکھو وہ بیابان میں ہے تو باہر نہ جانا، یا دیکھو وہ کوٹھوں میں ہے تو یقین نہ کرنا، کیونکہ جیسے بجلی پورب سے پچھم کو کوند کر تک دکھائی دیتی ہے، ویسے ہی ابن آدم کا آنا ہوگا۔ یعنی میرے عزیزو، یہ ایک دم سے آنکھ جھپکتے ہی ہو جائے گا۔ خداوند یسوع اپنی دلہن کو لے جائیں گے آسمان پر۔ دولہا اپنی دلہن کو لینے آ رہا ہے۔ اپنے آپ کو تیار کریں، پاک کریں، پاکیزگی میں زندگی گزاریں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، مکاشوہ 19 باب 7 اور 8 آیات میں، آؤ ہم نہایت شادمان ہوں اور اس کی تمجید کریں، اس لیے کہ برے کی شادی آ پہنچی اور اس کی بیوی نے اپنے آپ کو تیار کر لیا، اور اس کو چمکدار اور صاف مہین کتانی کپڑا پہننے کا اختیار دیا گیا، کیونکہ مہین کتانی کپڑے سے مقدس لوگوں کی راز بازی کے کام مراد ہیں۔ میرے عزیزو، اس لیے راز بازی کے کام کریں، پاک بنیں، جس طرح کہ ہمارا بلانے والا پاک ہے۔ برے کام، برے خیالات سے دور رہیں، یہ ہمیں خدا سے دور لے جاتے ہیں اور اس خلوص اور پاک دامنی سے ہٹا دیتے ہیں جو ہمیں خدا سے ہوتی ہے۔ پالوس رسول ہمیں سکھاتے ہیں، کلام مقدس میں سے پڑھتے ہیں، لکھا ہے 2 کرنتھیوں 11 باب 2 آیت میں لکھا ہے، مجھے تمہاری بابت خدا کی سی غیرت ہے، کیونکہ میں نے ایک ہی شوہر کے ساتھ تمہاری نسبت کی ہے، تاکہ تم پاک دامن کنواری کی مانند مسیح کے پاس حاضر کرو۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح پاک دامن کنواری کو لینے آ رہے ہیں۔ آسمان پر دولہا اپنی دلہن کو لینے آ رہا ہے، پاک دامن کنواری کو۔ خداوند یسوع اپنی دلہن کو آسمان پر اٹھا لے جائے گا، اور روح اور دلہن کہتی ہے، آ جلدی آ یسوع، جلدی آ۔ خداوند ہم تیرا انتظار کر رہے ہیں۔ خداوند ہم سب کو بھاری فضل دے کہ ہم اپنے آپ کو پاک دامن کنواری کی طرح تیار کریں۔ آمین۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔